जंग बहुत अच्छी है, मुज़ाकरात हमें अच्छे नहीं लग रहे क्योंकि वो एक ऐसे मुल्क में हो रहे हैं और वो मुल्क उसको मीडिएट कर रहा है जो कि हमें अच्छा नहीं लगता। तरह की सोच को शदीद इलाज की और जहनी इलाज की जरूरत है। इस दफा अगर आप कहते हैं कि मुज़ाकरात की प्रोसेस में हम दाखिल हुए हैं कि क्या अश्योरेंस होगी कि हम पे जो है ड्यूरिंग द पीस टॉक्स हम पे हमला नहीं होगा। मे बी देर आस्किंग फॉर अ गारंटर। दोनों ममालिक जो है वो 1979 के बाद से अब जाकर ये इकट्ठे बैठे हैं। इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात इनकंक्लूसिवली एंड हो गए हैं और यकीनन जो ख्वाहिश रखने वाले, जो अमन के ख्वाहां जो भी ममालिक थे या इंडिविजुअल्स थे, ये चीज़ उनके लिए कोई बहुत अच्छी खबर के तौर पर नहीं आई है। हाँ, बदकिस्मती से मैंने उन मीडिया में बहुत ज्यादा जोश और वलवला देखा जो कि मुज़ाकरात के होते हुए बड़े उदास नजर आ रहे थे और ये उनके अपने इंट्रोस्पेक्शन की बात है कि अगर जंग चलती रहे, जंग मतलब अगर आप इस इतनी सिक एक मेंटालिटी के आप हामिल हैं कि आप कहते हैं कि जंग बहुत अच्छी है, मुज़ाकरात हमें अच्छे नहीं लग रहे क्योंकि वो एक ऐसे मुल्क में हो रहे हैं और वो मुल्क उसको मीडिएट कर रहा है जो कि हमें अच्छा नहीं लगता। तो मुझे लगता है इस तरह की सोच को शदीद इलाज की और जहनी इलाज की जरूरत है। लेकिन जितने अमन के ख्वाहिश रखने वाले लोग थे और दुनिया भर से जो खासतौर पर मीडिया भी आया हुआ था, वो सब एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अगर ये दोनों फरीकैन जो एक दूसरे की शक्ल तक देखना गवारा नहीं करते थे वो साथ आकर बैठ गए हैं तो अब किसी ना किसी तरह का ब्रेक थ्रू भी हो जाएगा। ये बहुत एक रोशन उम्मीद और ख्याल था हर किसी के दिल में। अच्छा, गोइंग फॉरवर्ड जाहिर है, देखें प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट जेडी वांस ने जो बात की है, उन्होंने बहरहाल कहा है कि ईरान के स्टांस में लचक नहीं है और इसलिए हम इनको इनकंक्लूसिवली विदाउट एन एग्रीमेंट हम इस चीज को रैप करके जा रहे हैं। ईरानियन वक्त भी जा चुका है एज वी स्पीक। लेकिन बात यह है कि ईरान के खास तौर पर जो स्पीकर गालिबाफ हैं, उनकी अगर आप बात सुने, उनका अगर आप पैगाम देखें, वो इतना ज्यादा, एक तो उसमें एक अच्छी बात यह है कि वो उस तरह का जो एक आप जिसे कहते हैं ना कि एक बड़ा एक्सट्रीम स्टांस लेता हुआ नजर नहीं आ रहा। उसमें सिर्फ मुझे उन्होंने जो नुकात अपने बताए हैं उसमें एक बात रिपीट हो रही है और वो है ट्रस्ट डेफिसिट की बात, कि हमें ट्रस्ट करने में मुश्किल पेश आ रही है कि हम ट्रस्ट कैसे करें। जहां तक ट्रस्ट का ताल्लुक है वो उनकी एक मुश्किल मतलब जिसे कहते हैं ना समझ भी आती है और वो एक तरह से हम उससे रिलेट भी कर सकते हैं। उसकी वजह यह है कि ऐसा कई दफा हुआ है, इनफैक्ट 2 दफा रीसेंट पास्ट में हुआ है कि जब बिल्कुल अमरीका और ईरान के मुज़ाकरात चल रहे थे और बहुत करीब थे और हर कोई समझ रहा था कि कुछ ना कुछ इनके बीच में हम आहंगी हो जाएगी, उस वक्त ईरान पर हमला कर दिया गया अमरीका की तरफ से और हमला लॉन्च कर दिया गया। ऑब्वियसली जब हमला हो गया तो उसके बाद से वो जो पूरा पीस प्रोसेस था वो एक तरह से जीरो हो गया, दोबारा वो सिफर पर आ गया। तो ये काफी बड़ा प्रॉब्लम था और इसकी वजह से जो है वो बार बार ये जो ट्रस्ट वाली बात वो कर रहे हैं, आई थिंक टू काइंड ऑफ एक गारंटर मुझे समझ आती है कि वो इसमें तकाजा कर रहे हैं कि कोई ना कोई गारंटर होना चाहिए कि अब इस दफा अगर आप कहते हैं कि मुज़ाकरात की प्रोसेस में हम दाखिल हुए हैं तो इसकी क्या अश्योरेंस होगी कि हम पे जो है ड्यूरिंग द पीस टॉक्स हम पे हमला नहीं होगा। मे बी देर आस्किंग फॉर अ गारंटर। तो ये भी मुझे कोई ऐसी बात नहीं लग रही जो कि बहुत ज्यादा अनअचीवेबल हो। ये डूएबल चीज है, ये हो सकती है। और देखें, खासतौर पर ये भी बात है कि जब तारीख, अब हम ऐसे मोड़ पर दुनिया के खड़े हैं कि तारीख अपने आप को दोबारा जो है वो लिख रही है, हिस्ट्री इज री राइटिंग इटसेल्फ जिसे कहते हैं। ऐसे में पाकिस्तान के लिए और हर मुल्क के लिए जो है वो ये सोचने का मकाम है कि हम इस तरह के कॉन्फ्लिक्ट में, जब ये नहज आ गई थी जंग की, आप कहाँ खड़े थे। तो पाकिस्तान के लिए आई एम श्योर, देखें नो कम वॉट में, लेकिन पाकिस्तान के लिए ये एक बहुत अहम चीज है कि हम अग्रेसर के साथ नहीं खड़े थे। हम वो मुल्क नहीं थे जो कि अग्रेसर के साथ हो या जालिम के साथ हो। हम वो मुल्क भी नहीं थे जो कि खामोश तमाशाई बनकर दुनिया का तमाशा और मतलब अल्लाह माफ करे लाशें गिरने का तमाशा और मईशत दुनिया भर की इकोनॉमीज गिरने का तमाशा देख रहा हो। और हम वो मुल्क भी नहीं थे जो कि कहते थे कि हम सेफ खेलेंगे, हमें क्या जरूरत है किसी और के फट्टे में टांग अड़ाने की। इस पूरे जंग से हमारा डायरेक्टली तो कोई वास्ता नहीं है, तो हमारा ये भी नहीं बनता कि हम इसमें डायरेक्टली जाकर जो है वो कोई टांग अड़ाएं। बल्कि पाकिस्तान ने एक बहुत बोल्ड स्टेप उठाया। पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क था जिसने ये कदम उठाया और जो अपना अच्छा ताल्लुक है ईरान और अमेरिका दोनों से, उसको इस्तेमाल किया, उसको बरूए कार लाया और किसी अपने फायदे के लिए इस्तेमाल नहीं किया, आलमी फायदे के लिए इस्तेमाल किया, इंसानियत के फायदे के लिए इस्तेमाल किया। गिरती हुई मईशत को थामने के लिए, उसे रोकने के लिए, उसे बचाने के लिए पाकिस्तान ने ये लेवरेज दोनों ममालिक से इस्तेमाल किया एंड वी सक्सीडेड टू अ ग्रेट एक्सटेंट। ये एक इम्पॉसिबल के करीब ये वाली बात थी कि ये दोनों ममालिक जो हैं वो 1979 के बाद से अब जाकर ये इकट्ठे बैठे हैं। तो जाहिर है इस लेवल की तलखियां होंगी। मैंने पिछले भी लोग में भी इसका तस्करा किया है कि जो तलखियां थी वो बहरहाल वाकईतन इस लेवल की थी कि इतने साल लग गए कि इन दोनों ममालिक ने बराह रास्त जो है किसी तरह की कोई नेगोशिएशंस में इन्होंने बराह रास्त तौर पर एंगेज नहीं किया। तो इट ऑल्सो ऑफकोर्स ये इससे ये बात और वाजे होती है कि ये कितना इम्पॉसिबल था
اور اس چیز کو پاکستان نے ممکن بنایا، یہ پوری دنیا نے دیکھا، اور یقیناً دیکھیں آل از ناٹ لاسٹ، اور میں جیسے ڈپٹی پرائم منسٹر نے بھی اپیل کی ہے کہ ایٹ لیسٹ سیز فائر کا جو ہے وہ احترام کیا جائے. 2 ہفتے کا سیز فائر ابھی بھی ہے. یہ بھی کئی اس میں جو کمنٹیٹرز ہیں اس کو ایک بہت پازیٹیو لائٹ میں دیکھ رہے ہیں کہ اگر 2 ہفتے کا جو سیز فائر تھا اگر وہ ابھی بھی برقرار ہے، تاحال برقرار ہے، تو اس سے ایک اندازہ یہ لگایا جا سکتا ہے کہ جب وہ مذاکرات جو 21 گھنٹہ طویل جو مذاکراتی نشست ہوئی ہے، اندازہ یہ لگایا جا سکتا ہے کہ اس میں کوئی بہت زیادہ ان پلیزنٹ قسم کی کوئی وائبس نہیں آئی ہیں. دونوں اطراف نے کوئی پلیزنٹ نوٹ پر ہی یقیناً اختلاف ہی صحیح لیکن کسی پلیزنٹ انداز میں کیا ہے، جسے کہتے ہیں نا کہ آپ سخت سے سخت بات بھی کریں لیکن آپ کا جو انداز بیان ہے وہ بڑا میٹر کرتا ہے. اور یہ جو بات ہے آئی تھنک یہ اپلائی کرتی ہے، اور میرا اپنا بھی یہی اوپینین ہے اس میں کہ شاید یہی چیز لاگو ہوئی ہوگی جس وجہ سے کوئی فوری طور پر کوئی وائلیشن یا سیز فائر کے حوالے سے کوئی ایسی چیز ہم نے نہیں دیکھی ہے، اور یہ ایک بہت بڑا سیونگ گریس ہے. تو یہ اپیل بڑی امپورٹنٹ ہے. اگر 2 ہفتے تک بھی سیز فائر کا ساری پارٹیز احترام کرتی ہیں، یہ ایک بہت اہم چیز ہوگی، اور یقیناً اس سے مزید وقت ملے گا. اور چونکہ پاکستان کے علاوہ اور بھی سارے ممالک ہیں جو کہ اس میں ثالثی کا کردار ادا کرنے آئے ہیں، این ممکن ہے کوئی ملک اگر آ کر کوئی گارنٹر بھی بننا کوئی اگر آفر کرتا ہے اور دونوں پارٹیز اس پہ اعتماد کا اظہار بھی کرتی ہیں. گارنٹر تو ظاہر ہے دیکھیں ایران کو چاہیے گارنٹر، کیونکہ آلویز جو ایک بریک لگتا ہے یا مذاکرات میں جو ایک بات کی اپنی یا کمٹمنٹ کی وائلیشن ہوتی ہے وہ دوسری طرف سے ہوتی ہے. تو ایکچولی somebody مے بی دیر سیکنگ کہ somebody should take America's گارنٹی کہ وہ جو ہے اس دفعہ یہ چیز نہیں کریں گے اور اس ڈگر پر نہیں جائیں گے. تو بہرحال لیکن ظاہر ہے دیکھیں امیڈیٹلی چونکہ یہ چیز ہوئی ہے، اگلے روز ہی جب ساری کموڈٹی مارکیٹس اور گلوبل مارکیٹس اوپن ہوں گی وہ اس بات کے اوپر ریئیکٹ کریں گی، اور ہم یہی سوچ سکتے ہیں کہ اس پہ نیگیٹولی ہی ریئیکٹ کریں گی کیونکہ پوری دنیا کی توجہ یہاں مرکوز تھی. اینڈ ایوری بڈی آنیسٹلی ایوری بڈی واز ایکسپیکٹنگ اے بریک تھرو. لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ اگر یہ ساتھ بھی آ کر بیٹھ گئے ہیں تو شاید یہ اب کچھ نہ کچھ طے کر کے اٹھیں گے. اور یہ بھی ہم نے پچھلے بھی ویلاگ میں والا میں نے ذکر کیا تھا کہ جو ڈیلیگیشن کا سمجھے سائز تھا اور جو خاص طور پر اس کا جو اسٹیچر تھا کہ اتنے سینئر ترین ان کے حکومت کے جو امپورٹنٹ لوگ ہیں وہ دونوں اطراف کے ڈیلیگیشن میں موجود تھے، اس سے کئی لوگ یہ امید لگا رہے تھے کہ یہ کچھ نہ کچھ ڈیسائیڈ کر کے اٹھیں گے. تو ظاہر ہے اس کے اوپر مارکیٹس کا ایک نیگیٹو ریئیکشن آئے گا، لیکن آئی سے دیٹ اگین کہ اگر ابھی بھی سیز فائر برقرار ہے اور بالخصوص لیبنان کی جو سچویشن ہے وہ بھی بڑی کیچی ہے. اسٹریٹ آف ہرمز بھی ایک ایسا ایک ایشو لگتا ہے جس کے اوپر ویسے تو اس کے اوپر کسی نے کوئی براہ راست بات نہیں کی، مطلب خاص طور پر ایران کی طرف سے تو اسٹریٹ آف ہرمز پہ کوئی بھی بات سامنے نہیں آئی کہ ان کا اس پہ کیا موقف ہے یا وہ کوئی اس کے بارے میں کوئی ایسی چیز ہے جو کہ کہتے ہیں ہم اس سے بالکل پیچھے نہیں ہٹیں گے. ایسی کوئی بات ہوئی نہیں ہے، لیکن جو ایٹ لیسٹ وائبز آ رہی ہیں تمام اطراف سے وہ یہ سجیسٹ کر رہی ہیں کہ اسٹریٹ آف ہرمز ایک بڑا کنٹینشن بنا جس کی وجہ سے یہ جو ٹاکس تھی یہ انکنکلوزولی ختم ہوئی. نیوکلیئر کے حوالے سے جیسے کہ ایران کا جو سٹانس ہے وہ بڑا پکا ہے اور وہ بالکل اس کے اوپر جو ہے ریجڈ ہے. امریکی زبان میں اگر میں جے ڈی وانس کی زبان میں بولوں تو وہ کہتے ہیں ریجڈ ہیں، اس سے وہ پیچھے نہیں ہٹ رہے. اور لیبنان آف کورس یہ بھی ایک بڑا اہم ایک پوائنٹ ہے کیونکہ ایون پرائم منسٹر شہباز شریف نے بھی پہلے اپنے پیغام میں یہ ایکنالج کیا تھا کہ سیز فائر جو ہے وہ لیبنان کو شامل کر کے ہے، اور پھر اس کے بعد آپ کو پتا ہے اس کی بڑی کھلم کھلا سی خلاف ورزی کی گئی اور وہ ٹل وی اسپیک وہ جو خلاف ورزیاں تھیں وہ جاری رہیں، اور اس کے اوپر ظاہر ہے ایران بڑا نیگیٹولی ایران نے ریئیکٹ کیا. تو آئی تھنک یہ بھی ایک بہت بڑا کنٹینشن ہے. سو میرے اوپینین میں 3 پوائنٹس تھے جو کہ ڈیل بریکر انفارچونیٹلی فار اسلام آباد ٹاکس بنے. ون از دا اسٹریٹ آف ہرمز، سیکنڈ از لیبنان، اینڈ آف کورس تیسرا جو ہے وہ نیوکلیئر کے حوالے سے جو نیوکلیئر انریچمنٹ پلان ہے سارا وہ معاملہ تھا. رہی بات ایران کے جو ان کے جو 10 پوائنٹس تھے جو انہوں نے امریکہ کو بھجوائے تھے بذریعہ پاکستان، میرا اپنا اس میں یہی ایک اوپینین ہے اور زیادہ تر میں کمنٹیٹرز کو اسی حساب سے دیکھ رہی ہوں کہ ان کے اوپر تو بات کرنے کی ایز سچ نوبت ہی نہیں آئی. ابھی جو ہے وہ امریکہ کی ہی سائڈ کے جو معاملات تھے یا جو نکات تھے انہی کے اوپر آ کر جو ہے وہ فی الحال انفارچونیٹلی سوئی اٹکی ہوئی ہے.